نحمد الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. क्लास नंबर 199 पारा नंबर हमारा 21 चल रहा है और सूरह लुक़मान की आयत नंबर 20 से 34 इंशाल्लाह हम मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अलम तराउ, क्या तुमने देखा नहीं यानी गौर नहीं किया, अन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला ने सखर लकुम मुसख्खर किया तुम्हारे लिए मा फिस समावाती जो कुछ आसमानों में है, व मा फिल अर्ज़ी और जो कुछ जमीन में है, वो असबगा और उसने तमाम कर दिया अलैकुम तुम पर निअमहू नेमतें अपनी ज़ाहिरन ज़ाहिरी व बातिनतन और बातनी व मिनन नासी और लोगों में से कोई है मन जो युजादिलु झगड़ता है फिल्लाहि अल्लाह के बारे में बगैर इल्मिन बगैर इल्म के वला हुदन और बगैर हिदायत के वला किताब मुनीर और बगैर किताब रोशन के. यहाँ पर जो है अहले मक्का की तरफ इशारा किया जा रहा है कि तुमने गौर नहीं किया क्योंकि ये जो थे रसूलुल्लाह से अल्लाह के मामले में झगड़ा करते थे और अल्लाह की तौहीद और सिफात के मामले में. यहाँ पर अल्लाह ताला यही बता रहे हैं क्या इन्होंने जो जिस रब के बारे में ये झगड़ते हैं तो इन्होंने गौर नहीं किया कि आसमान और जमीन में और जो भी इनके पास जाहिर और बातिनी नेमतें हैं वो किसकी तरफ से अता करदा है. और ये जो झगड़ते हैं बगैर इल्म के, ना तो इनके पास कोई सॉलिड इल्म है, कोई दलील नहीं है, ना हिदायत है और ना किताब मुनीर है. यानी सिर्फ आबा और इजाद की पैरवी करने के लिए ये जो है झगड़ा करते हैं बगैर सोचे समझे. वो इदा और जब कीला कहा जाता है लहम उन्हें इत्तबिउ पैरवी करो मा अनजलल्लाहु उसकी जिस जो नाजिल किया अल्लाह ताला ने, कौलू वो कहते हैं बल्कि नत्तबिउ पैरवी करेंगे हम माँ उसकी जो वजदना पाया हमने अलैहि उस पर आबाना अपने आबा व अजदाद को. अवलौ क्या भला अगर काना हो अशैतानु शैतान यदऊहुम वो बुलाता उन्हें इला अदाब सईर तरफ अजाब के भड़कती हुई आग के. यानी इनसे कहा जा रहा है कि अहले मक्का से कि तुम ऐसे लोगों की पैरवी उसकी करो जो अल्लाह ताला ने नाज़िल किया है. तो ये लॉजिक देते हैं कि हम उनको मानेंगे जो हमने अपने आबा और दाद को करते हुए देखा है. अब यहाँ पर हम देख रहे हैं सूरह लुकमान में अभी जो है या बुनैया कह के मुखातिब हो रहे थे लुकमान. और साथ ही फिर वहाँ बताया जा रहा था कि उनकी बात मानी जाए, यानी वो अगर वालिद साहब नसीहत कर रहे हैं तो बेटा फर्माबरदारी शो करे. उसी के बरक्स यहाँ पे एक और कंडीशन दिखाई जा रही है कि फर्माबरदारी किस लेवल तक करनी है. वो उनकी फर्माबरदारी किस लिए करनी है क्योंकि वो इल्म के साथ हिदायत के साथ और किताब मुनीर के साथ जो थे अपने बेटे को नसीहत कर रहे थे. और इनकी इनके वाली पैरवी क्यों नहीं करनी है अपने अबावजात की, क्योंकि ये सिर्फ शैतान के नक्श कदम पे चल रहे हैं. इनके पास कोई लॉजिक नहीं है, ना इल्म है, ना हिदायत है, ना किताब मुनीर है. फिर ये वमन और जो कोई युस्लिम सुपुर्द कर दे वजह हो चेहरा अपना इल्लाह तरफ अल्लाह के वह वो मुहसिन और वो मुहसिन भी हो फ़क़द इस्तमसका तो यकीनन उसने थाम लिया बिल उर्वती कड़ा अल वुफ़्क़ा मजबूत. अब यहाँ पर अल्लाह ताला इस चीज की तरफ इशारा कर रहे हैं कि जिसका मकसूद मतलूब अल्लाह हो गया और वो मोहसिन भी था, यानी अपने कामों को सिर्फ फर्ज समझ के नहीं बल्कि एक्सीलेंस लेवल पर करने की कोशिश करता था. यानी हर काम में उम्दगी डालने की कोशिश करता था. और फिर अल्लाह पाक बता रहे हैं कि उसने जो ये काम किया है उसने क्या करा, उसने थाम लिया है अल्लाह ताला का मजबूत पड़ा, यानी ऐसे पकड़ा कि उसको थामे रखा. यानी फराई से ज्यादा नफिल अदा कर रहा है, जिम्मेदारी से ज्यादा बढ़कर अदा करने वाला है, हक से ज्यादा करने वाला है. और इस तरह से उसने अल्लाह ताला को मजबूती से थाम लिया है. अल्लाह रहम करे, या बड़ी शदीद जो है आंधी आई हुई है. फरमाए वो इलल्लाही तरफ अल्लाह ही के आकिबतुल उमूर अंजाम है सब कामों के. वमन और जिसने कफरा कुफ्र किया फला पस ना यहजुन का गमगीन करे आपको कुफ्र उसका. इलैना तरफ हमारे ही मर्जिउहुम लौटना है उनका. फनुनब्बिउहुम फिर हम बताएंगे उन्हें बिमा अमिलू वो जो उन्होंने अमल किए. इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला अलीमुन खूब जानने वाला है बिदात सुदूर सीनों के भेद को. यानी जो कुफ्र करेगा तो यानी रसूलुल्लाह तबलीग करते थे और रसूलुल्लाह फिर गमगीन भी हुआ करते थे.
रसूलुल्लाह हिर्स था रसूलुल्लाह को कि इंसान जो है वो मुसलमान बन जाए और अल्लाह को मान लें। तो फिर इसी वजह से वो बहुत ज्यादा गमजदा भी रहने लग गए थे। तो अल्लाह ताला यहाँ तसल्ली दे रहे हैं कि आप गमगीन ना हो, क्योंकि ये अगर कुफ्र कर भी रहे हैं तो इनको ये पता है कि इन्होंने लौटना है, यानी अल्लाह ताला उसका नतीजा इनको दे देगा जो ये अमल कर रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला सीनों के भेद को जानता है। नुमत्तिउहुम, हम फायदा देंगे उन्हें, कलीलन थोड़ा सा, यानी दुनिया में जो ये फायदे उठा रहे हैं ये बहुत थोड़ा सा है। तुम फिर नस्तर्रुहुम, हम मजबूर करेंगे उन्हें इला अजाबिन गलीज, तरफ अजाब सख्त के। यानी दुनिया में जो ये फायदा उठा रहे हैं कुफ्र करने की वजह से, और जो इनको आड़े आती है अपनी तिजारत, अपनी जिंदगी, अपनी रिहाइश, अपनी आसानी, और इनको जो मुश्किल लगती है इस्लाम कबूल करने में, तो ये जो फायदा उठा रहे हैं ये बहुत थोड़ा सा है। और इसका अंजाम जो है फिर इनको सख्त अजाब के जरिए इनको जरूर दिया जाएगा, यानी मजबूर किया जाएगा उस तरफ, इनको भेज दिया जाएगा अजाब की तरफ, नतीजा इनको मिल जाएगा। यहाँ क्या आयत में अपने लिए अमल के पॉइंट, एक तो यही कि अल्लाह ताला हमें गौर व फिक्र की दावत देते हैं, अलम तरह कह के। और दूसरा हमें यहाँ पर एक लॉजिक, एक उसूल भी सिखा रहे हैं अल्लाह ताला, किसी भी बात को कन्वे करने के लिए या किसी भी बात को अगर मुखालिफत भी है उसका जवाब देने के लिए। एक तो इल्म, दूसरी हिदायत, तीसरी किताब मुनीर, ये तीनों जो है इंसान के पास होना चाहिए। और इंसान के पास इन तीनों में से किसी की भी कमी है तो ना तो हम उस सामने वाले के साथ बात करें अगर उसके पास भी ये तीनों चीजें नहीं है, और अपने पास भी अगर ये तीनों चीजें कम हैं तो हम भी फिर एहतियात करें, क्योंकि इसके बगैर फिर जो झगड़ा है वो कोई नतीजा नहीं निकालेगा। और दूसरा यहाँ पर हम आयत में देख रहे हैं कि अल्लाह को इस तरह से अल्लाह के सुपुर्द कर देना अपना मामला, कि वो इंसान मोहसिन भी है, यानी पूरा का पूरा अल्लाह के सुपुर्द हो जाना, और मजबूत कड़ा यानी अल्लाह को मजबूती के साथ थाम लेना, यानी अल्लाह की तकदीर पर मजबूती के साथ राजी हो जाना। ये जो है हमें कुछ अमल के पॉइंट यहाँ पर दिख रहे हैं। और आगे आयत में है, वला इन, और अलबत्ता अगर सअलतहुम, तुम पूछो उनसे, मन खलका, किसने पैदा किया, अस्समावाति वल अर्ज़, आसमानों को और जमीन को, लयक़ूलुन्ना अल्लाह, अलबत्ता वो जरूर कहेंगे अल्लाह ताला ने। कुल कह दीजिए अल्हम्दुलिल्लाह, सब तारीफ अल्लाह ही के लिए है, बल के अक्सरुहुम, अक्सर उनमें से ला यालमून, इल्म नहीं रखते। यानी इस चीज को मानते हैं कि अल्लाह ताला ही ने आसमान और जमीन पैदा किया है, कि एक कोई डिवाइन सोर्स है, लेकिन फिर भी जो है इल्म नहीं रखते, वो जो उनकी नॉलेज है वो उनको शऊर को बेदार नहीं करती। लिल्लाही, अल्लाह ही के लिए है, मा फिस समावाति वल अर्द, आसमान में जो कुछ है और जमीन में। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, हुवल गनीयुल हमीद, वही है बेनियाज बेपरवाह तारीफ करने वाला, बहुत तारीफ वाला। वलो, और अगर, अन्ना बेशक, माँ जो भी, फिल अर्दी जमीन में, मिन शजरतिन दरख्त हैं, अकलामुन कलमे हों, वल बहरु और समुंदर स्याही हो जाए, यमुद्दुहु बढ़ाए उसको, मिन बादी ही बाद उसके, सब आतु सात, अब हुरिन और समुंदर, माना नफिदत खत्म होंगे, कलिमातुल्लाह, कलिमात अल्लाह के। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, अजीजुन बहुत जबरदस्त है, हकीम खूब हिकमत वाला है। यानी अगर कलम जो है, सारे जितने भी दुनिया के दरख्त हैं वो कलम बन जाएं, और जितने समुद्र हैं वो सियाही बन जाएं, और फिर इंसान लिखना शुरू करे अल्लाह की बातें, तो वो खत्म नहीं होंगी। यानी अल्लाह के जो एहसानात हैं और अल्लाह के जो कमालात हैं वो इतने हैं कि इंसान शुमार करना चाहे भी तो नहीं शुमार कर सके। फिर है मा खल्कुकुम, नहीं पैदा करना तुम्हारा, वाला और ना बासुकुम, दोबारा उठाना तुम्हारा, इल्ला मगर का नफ्स वाहिदा, एक जान की तरह। इन्ना अल्लाह समीउम बसीर, बेशक अल्लाह ताला खूब सुनने वाला खूब देखने वाला है। यानी अल्लाह ताला की तो जात इतनी बुलंद है, इतनी बड़ी है कि उसके लिए ये पूरी कायनात को वजूद में ला देना, ये पूरी तख्लीक को पैदा करना कोई मशक्कत वाला काम नहीं है, बल्कि उसके लिए बिल्कुल ऐसा ही है जैसे कि उसने कोई एक जान पैदा की हो। यानी पूरी कायनात को कायम करना, पूरी तख्लीक करना भी उसके लिए एक जान के बराबर ही है, यानी उसके लिए कोई मैटर नहीं करती, सबको पैदा करना एक शख्स के बराबर ही उसको जो है फील होता है, उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। जो रब है हमारा वो इतनी बड़ी शान है उसकी। अलम, क्या नहीं तरा, आपने देखा, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, यूलिजुल लैल फिन नहार, वो दाखिल करता है रात को दिन में,
वयूलिजु नहार फिल लैल, और वो दाखिल करता है दिन को रात में। वसख्खर शम्स वल कमर, और उसने मुसख्खर कर दिया सूरज और चांद को। कुल्लु यजरी इला अजल मुसम्मा, हर एक चल रहा है एक मुकर्रर वक्त तक, यानी क़यामत तक। व अन्न अल्लाह, बेशक अल्लाह, और बेशक अल्लाह ताला, बिमा उसे जो तामलूना तुम अमल करते हो, कबीर खूब बाखबर है। फिर यहाँ पर गौर व फिक्र की दावत दी जा रही है कि क्या गौर नहीं किया, ये रात और दिन जो आते जाते हैं, ये सूरज और चांद जो अपने ड्यूटी अदा करते हैं, और क्या ये हमेशा करते ही जाएंगे? ये एक वक्त तक ऐसे ही नॉर्मलाइज रूटीन चलती रहेगी, लेकिन एक वक्त जब पूरा हो जाएगा तो फिर पता चल जाएगा जो भी तुम अमल कर रहे हो, अल्लाह ताला क्योंकि सबसे बाखबर है। ज़ालिका, ये जितनी भी कुदरतें निशानियां अल्लाह ताला ने बयान की हैं, बि अल्लाह, बवजह उसके कि अल्लाह ताला हुआ वही है अल हक़्क़ु हक, व अन्ना, और बेशक माँ जिससे यदऊना वो पुकारते हैं, मिन दूनी उसके सिवा, अल बातिल बातिल है। ये जो जितनी भी नेमतें निशानियां कुदरतें हमने पढ़ी हैं, ये सारी की सारी नेमतें अल्लाह ताला ने पैदा की हैं, और अल्लाह ही क्यों, और अल्लाह ने पैदा की हैं तो अल्लाह ही बरहक है। और अल्लाह के सिवा जिन जिन को शरीक ठहराया जाता है वो उसके सिवा बातिल है। वो अल्लाह, और बेशक अल्लाह ताला, हुवल अलीयुल कबीर, वही है बुलंदतर, वही है बहुत बड़ा। फिर आगे, अलम तरा, क्या तुमने देखा नहीं, अन्नल फुल्का, बेशक कश्तियां, तजरी चलती हैं, फिल बहरी समुद्र में, बिनियामतिल्लाहि, साथ अल्लाह की नेमत के, लियुरियकुम मिन आयाती, ताकि वो दिखाए तुमको अपनी निशानियों में से। यानी अल्लाह का फजल है कि ये कश्तियां चलती हैं, और ये कश्ती अल्लाह की नेमतें उठा कर चल रही होती हैं। दोनों ही मायने इसमें आता है कि एक तो कश्तियां चलती हैं, ये अल्लाह की बहुत बड़ी निशानी है, और दूसरा ये कश्तियां सिर्फ खाली नहीं चलती बल्कि ये बोझ भी लेकर के चलती हैं, ये भी बहुत बड़ी नेमत है। और तीसरा, लियुरियकुम मिन आयाती, ताकि वो दिखाए तुमको अपनी निशानियों में से। यानी जब इंसान समुद्री सफर करता है तो फिर उसको अल्लाह की वहदानियत जो है बहुत ज्यादा ही वहां पर, ऊपर आसमान नीचे पानी, कोई वहां पर आबादी नहीं नजर आ रही होती। और अंदर जो है अल्लाह की मखलूक समुद्र के अंदर, और साथ ही जो है हम जो जिस शिप पर बैठे हैं उसका एक शोर, और यानी अल्लाह की वहदानियत की, कौन है जो उस शिप को थामे हुए है, कौन है जो उसको बैलेंस अप्रोच के साथ लेकर चल रहा है। ये इंसान का तो कमाल नहीं है, ये बहुत बड़ी निशानी है। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अलबत्ता इन सब चीजों में जो निशानियां हैं, इनके लिए बहुत सब्र करने वाले, यानी बहुत जो तहम्मुल मिजाज हैं और बहुत शुक्रगुजार हैं, उनको ही अल्लाह की कायनात में निशानियां नजर आती हैं। नहीं तो अमूमन तो हम उनको फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। वो इदा, और जब गशिया हम छा जाती है उन पर मौजूद एक मौज, कज़ुलली, साइबानों की तरह, दाअुल्लाह, वो पुकारते हैं अल्लाह को, मुखलिसीना, खालिस करने वाले होकर, लहुद्दीन, उसके लिए दीन को। फलम्मा, तो जब नज्जाहुम, वो निजात देता है उन्हें, इलल बर्रि, खुशकी की तरफ, फमिनहुम मुक़तसिद, तो उनमें से बात एतदाल बरतते हुए हैं। यानी यहाँ पर एक वही सिलसिला पैटर्न बताया जा रहा है जो कि हमने नॉर्मल भी देखा है कि लोग जब समुद्री सफर करते हैं तो मुशरिकीन भी जो है अल्लाह ताला की तरफ खालिस करते हुए दीन को, और बहुत सारे वादे, कस्में वादे बांधते हुए कि अल्लाह किनारा कर दें और इस तरह करते हैं, और जैसे ही अल्लाह ताला निजात देता है तो फिर बाज़ औक़ात भूल जाते हैं। लेकिन यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो सीधी और कायम रहने वाले हैं, यानी एतदाल बरतते हैं, ठीक है, यानी मयाना रवैया इख्तियार करते हैं कुफ्र के मुकाबले में। यानी यहाँ पे इस्लाम के ऊपर है कि जो काफिर होते हैं वो कहते हैं हम मुसलमान हो जाएंगे, जो दरमियान है चलने वाले होते हैं मुसलमान, तो वो कहते हैं हम बहुत बड़े कोई मुत्तकी परहेजगार इंसान हो जाएंगे, ठीक है। और लेकिन जब अपनी खुशकी की तरफ आ जाते हैं तो फिर दरमियानी इतदाल जिंदगी गुजारना शुरू कर देते हैं। यानी वो जो इतने बड़ा बड़ा क्राइटेरिया बताया होता है वो नहीं इम्प्लीमेंट करते, लेकिन हाँ बहरहाल फिर भी बैलेंस्ड जो है जिंदगी गुजार रहे होते हैं, दरमियाना लेवल की गुजार रहे होते हैं। फिर है वमा, और नहीं, यजहदु, इनकार करता, भी आयातिना, हमारी आयात का, इल्ला मगर, कुल्लू, हर, फ़त्तारिन, बहुत अहद शुक्र, कफूर, इंतहाई ना शुक्रा इंसान, यानी जो सख्त बेवफाई करने वाला, फ़त्तार, बहुत ही ज्यादा अहद शुक्र और इंतहाई ना शुक्रा। यहाँ पर अल्लाह ताला एक और हमें यूं कह लें कि ये कुछ निशानियां हैं, कुछ क्वालिटीज हैं जो इंसान की हैं कि कब कब इंसान अल्लाह की आयत को डिनाई करता है। एक तब जब वो बहुत ज्यादा वादे खिलाफी करने वाला होता है, वादे करता है, अहद करता है और तोड़ता है। और दूसरा कब, जब उसकी शुक्रगुजारियां शुरू ही नहीं होती बल्कि नाशुक्री पे ही वो डटा रहता है, शिकायतें ही खत्म नहीं होती।
تو پھر وہ اللہ تعالیٰ نے جو اس کے ساتھ فضل اور احسان کیے ہوئے ہوتے ہیں وہ اس کو بھی نظر انداز کر دیتا ہے۔ یا ایوہ الناس، اے لوگو، اتقوا، ڈرو، ربکم، اپنے رب سے، وخشو، اور ڈرو، یومن، اس دن سے، لا یجزی، نہ کام آئے گا، والدن، کوئی باپ، او ولد ہی، اپنے بچے کے، ولا، اور نہ، مولود، کوئی بچہ، ہوا وہ جازن، کام کرنے والا ہے، او والد ہی، اپنے باپ کی طرف سے، شیئن، کچھ بھی۔ یعنی اب یہ قیامت کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ دنیا میں رہ کے ہی ہم نے قیامت کی تیاری کرنی ہے اور ڈرنا ہے، کیونکہ اس دن نہ تو کوئی باپ اپنے بچے کے، یہاں پر ولدی سے مراد بیٹا بھی ہے، پوتا بھی ہے، یعنی آگے کی نسل، اور ولا مولود، یہاں پر صرف ایک بچہ مراد ہے، یعنی جو اس کا اپنا پرسنل ایک بچہ، سنگولر بچہ، ٹھیک ہے، وہ بھی اپنے باپ کے کام نہیں آئے گا۔ یعنی وہ رشتے جن کے جن کی کفالت کرتے کرتے دنیا گزر جاتی ہے ایک انسان کی، اور ایک انسان کی پرورش کرنے میں اللہ تعالیٰ ایک پیرنٹس کو جو ہے ایک مقصد دے دیتا ہے تربیت کرنے کا، اور جن کو اللہ تعالیٰ اولاد کی طرف سے آزماتا ہے، یعنی جن کی اولاد نہیں ہوتی ہے، تو وہ اس مقصد کے لیے ترس رہے ہوتے ہیں، ان کو لگتا ہے شاید ان کی زندگی میں کوئی خلا ہے، کوئی خالی پن ہے، یا کوئی مصروفیت نہیں ہے، تو وہ مصروفیت کے لیے ڈفرینٹ ڈفرینٹ چیزیں جو ہیں ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، لیکن اولاد کی شکل میں اللہ تعالیٰ انسان کو بہت بہترین جو ہے مصروفیت دے دیتا ہے، اور پھر اس کی زندگی جو ہے ارد گرد اولاد کے ہی گھومتی رہتی ہے۔ آپ سوچیں کہ دنیا میں انسان جو ہے نہیں امید کر سکتا کہ ایٹ لیسٹ والدین کی طرف سے نہیں ہو سکتا کہ والدین جو ہے بے رخی برتیں اپنے بچوں کی طرف سے، بچے پھر بھی دکھ جاتے ہیں، لیکن والدین کی ہمیں جو ہے مثال نہیں دکھتی، اور اللہ کرے کبھی مثال نہیں دکھے، کیونکہ اگر والدین بھی سیلفش ہو گئے تو پھر بہت مشکل ہو جائے گا۔ خیر، لیکن دنیا میں جو والدین اپنے نافرمان بچوں کو بھی محبت کرتے رہتے ہیں، ان کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں، وہ والدین بھی آخرت میں بے رخی بھرت لیں گے، ٹھیک ہے، یہ بہت پیک لیول ہے، یہ بہت سوچنے کا لیول ہے، کیونکہ ہم ان کے بغیر تصور دنیا میں زندگی نہیں کرتے ہیں، چاہے اولاد فرما بردار ہو یا نافرمان ہو، والدین کا جو ہے ایک حصہ جو ہے ان کو لگتا ہے کہ ان کا بچوں کے ساتھ لگا ہوا ہے، ہر وقت ایک فکر، ایک چاہت بچوں کے ساتھ لگی رہتی ہے، جب تک زندہ رہتے ہیں بچے جو ہے روز صبح شام یاد رہتے ہیں انہیں، چاہے وہ نافرمان بھی ہوں تب بھی ان کی چھوٹی چھوٹی جھلکیاں، بچپنا، سب چیزیں یاد رہتی ہیں انہیں، اسی سے وہ خوش ہوتے رہتے ہیں۔ لیکن یہ وہ پیک کرائٹیریا اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں جس کو ہم امیجن کریں کہ قیامت کے دن جن کے خاطر ہماری صبح شام ہو رہی ہوتی ہے، جن کی وجہ سے ہماری ایک پرپز ہمیں زندگی کا مل جاتا ہے، ان سے ہم بے نیاز ہو جائیں گے قیامت کے دن، سب نفسی نفسی کر رہے ہوں گے، اور اسی طرح وہ جو فرمانبردار اولاد اپنے والدین کے بغیر زندگی تصور نہیں کرتی، ہر طرح کی اولادیں ہیں دنیا میں، ایسی بھی اولادیں ہیں جو صبح شام اپنے والدین کے ساتھ کرتی ہیں، ان کو فکر رہتی ہے آخری سانس تک اپنے والدین کی خدمت کرتی ہیں، اور دل سے کرتی ہیں، ذمہ داری کے ساتھ کرتی ہیں، وہ بھی جو ہیں اپنے والدین کو وہاں پر نہیں ہیلپ کر پا رہے ہوں گے، نہیں کر سکیں گے، وہ بھی جو ہے نفسی نفسی ہو جائے گی، ٹھیک ہے، یہ وہ خاص کرائٹیریا اللہ نے بتا دیا جس کی وجہ سے زندگی چل رہی ہے، یعنی دنیا چل رہی ہے، اور کیونکہ بچے ہو رہے ہیں، بچوں کی تربیت ہو رہی ہے، جو ایک کرائٹیریا ہے، جو ایک پیٹرن ہے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک قائم ہے، قیامت تک رہے گا سلسلہ والدین بننے کا، بچے ہونے کا، یہ وہ کرائٹیریا بتا، اور بہت خاص رشتہ ہے یہ بھی ایک دوسرے سے بے نیاز ہو جائیں گے، تو سوچیں کس قدر وہ سخت خوفناک دن ہوگا، مطلب اس کو ہم فیل بھی نہیں کر سکتے، وہ اتنا خوفناک دن ہوگا۔ ان وعد اللہ حق، یقیناً وعدہ اللہ کا سچا ہے، فلا تو نہ تغرنکم، ہرگز دھوکے میں ڈالے تمہیں، الحیات الدنیا، زندگی دنیا کی، ٹھیک ہے، ہم نا ہر دفعہ پڑھتے ہیں کہ دنیا جو ہے کھیل تماشا ہے، دنیا میں آپ مشغول مت ہو جائیں، دنیا میں جو ہے دھوکے میں مت ڈالیں، ٹھیک ہے، تو یہ خیال آتا ہے کہ نہیں نہیں ہم تو دنیا میں انوالو نہیں ہیں، کیونکہ جب یہ خیال آتا ہے تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ شاید دنیا میں مشغول ہونا یعنی ڈسکو جانا، ڈانس وغیرہ کرنا، فضول خرچیاں کرنا، مارکیٹ جانا، وقت کو ضائع کرنا، یا ٹی وی دیکھنا، ٹھیک ہے، یا گوسپ، یعنی ہمیں یہ ساری چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن دنیا میں مشغولیت کی وجہ صرف یہ نہیں ہے، یہ تو گناہ ہیں سارے، ان سے تو ہم نے بچنا ہی تھا، یہاں پر مشغولیت کی کہ دھوکے میں نہ ڈالے دنیا، ٹھیک ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ جب کامیاب ہونا شروع ہو جائیں، ایسا نہ ہو کچھ آپ نے اپنے لیے عہد سوچے ہوئے تھے، کچھ روٹین سوچا ہوا تھا،
اس میں آپ اتنے مشغول نہ ہو جائیں، ان کامیابیوں میں اتنے مشغول نہ ہو جائیں، ان روٹین میں، ان خوشیوں میں اتنے مشغول نہ ہو جائیں کہ جو اللہ کا وعدہ سچا ہے اس سے غفلت برت لی جائے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ منزل کچھ اور ہے، دنیا کی کامیابی اصل نہیں ہے، بلاوا تو کہیں اور کا ہے، یہاں تو ہم نے کچھ اور ہی تیاری کرنے کے لیے آئے ہیں۔ دیکھیے اس کو ہم اور بھی زیادہ انہینس کر سکتے ہیں کہ کب کب ہم جو ہیں آخرت کو بھول جاتے ہیں، کیونکہ یہ اکثر ہمارا مسئلہ ہے کہ ہمیں آخرت یاد نہیں رہتی۔ کلاس میں ہوتے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہمیں آخرت یاد آتی ہے، اس کے علاوہ دن کے 23 گھنٹے جو ہیں وہ ہمیں یاد نہیں رہتے کہ آخرت ہم نے جانا بھی ہے۔ ہم اپنے کاموں میں، روٹین میں، ادھر ادھر کی مشغولیت میں ہم اتنے زیادہ انوالو ہو جاتے ہیں کہ ہم بعض اوقات بھول جاتے ہیں کہ ہم نے لوٹنا بھی ہے، ظلم زیادتی ہمارے سامنے ہو رہی ہوتی ہے یا بعض اوقات ہم کر رہے ہوتے ہیں، انا کا مسئلہ بنا رہے ہوتے ہیں، یہ سوچے بغیر کہ کل ہماری جواب دہی بھی ہونی ہے، ہمیں کچھ خدا خوفی بھی رکھنی ہے۔ یعنی انسان، آپ دیکھیں نا کہ سچویشنز جو ویئرڈ ہو جاتی ہیں گھروں کے اندر، گھرانوں میں، اس نے یہ کہہ دیا تو اس نے ایسا کہہ دیا، تو مطلب انا کا مسئلہ جو بنا لیا جاتا ہے، تو وہ جو انا کا مسئلہ، کیا دنیا میں ہمیشہ ہم نے رہنا ہے جو ہم انا کا مسئلہ؟ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ پرسکون زندگی گزار لی جائے، نہ ہم اپنی ذات سے کسی کو پریشان کریں، اور ہر انسان اپنا یہ پرپس بنا لے کہ میں اپنی ذات سے کسی کو پریشان نہیں کروں، تو کتنی خوبصورت زندگی ہو جائے۔ اور کیونکہ ہم نے یہاں نہیں رہنا، ہم نے ہر ایکٹ کی جو ہے جواب دہی دینی ہے، ہر منہ سے نکلے چون کی بھی ہم نے جواب دہی دینی ہے کہ وہ، کہ یہ بھی کیوں نکلا تھا، اس کی بھی کیا ریزن تھی، کہ کسی کو طنز کرنے کے لیے تو نہیں نکلا تھا۔ خیر، ولا یغرنکم، اور نہ ہرگز دھوکے میں ڈالے تمہیں، باللہ الغرور، اللہ کے بارے میں بڑا دھوکے باز یعنی شیطان۔ کیونکہ جب بھی کوئی اس طرح کی سچویشن آتی ہے، چاہے اچھی یا بری، انسان پیک پہ لے جاتا ہے، یعنی شیطان پیک پہ لے جاتا ہے، افراد و تفرید کا شکار بنا دیتا ہے انسان کو، بیلنس اپروچ نہیں کرنے دیتا کہ انسان خوش بھی ہو لیکن الحمدللہ بھی دل سے کہے، اچھلے کودے بندر کی طرح حرکتیں نہ کرے، وہ خوش ہو، خوشی کا اظہار وہ دونوں نوافل ادا کر کے کرے، سب سے پہلے اللہ کا شکر ادا کرے، نہ کہ یہ کہ دنیا میں فون گھوم رہے ہیں اور کامیابی ذکر کی جا رہی ہے لیکن اللہ جو ہے وہ اینڈ پر آئے ہیں، بس کہہ دیا الحمدللہ اللہ کا کرم، بس اس سے علاوہ اللہ کو کوئی کریڈٹ نہیں جا رہا، ٹھیک ہے؟ تو یہ کیا کرتا ہے؟ اسی طرح غم، کسی نے کچھ کہہ دیا تو وہ اتنی زیادہ ہم غم میں آپ مبتلا ہو گئے کہ نمازیں ضائع ہونے لگ گئیں، دعائیں رد ہونا شروع ہو گئی، یعنی کرنا بند کر دی، اور بہت ہی غم میں مبتلا ہو گئے۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ شیطان کی طرف سے وار ہوتے ہیں کہ انسان کو وہ بیلنس رہنے نہیں دیتا۔ تو ہمیں یہاں سے کیا پتہ چل رہا ہے کہ انسان نے بیلنس میں رہنے کے لیے جد و جہد کرنی ہے۔ ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، عندہ اس کے پاس ہے، علم الساعہ، علم ہے قیامت کا، وہ ينزل الغیث، اور وہ برساتا ہے بارش کو، وہ یعلم ما فی الارحام، اور وہ جانتا ہے جو کچھ رحموں میں ہے، وما تدری، اور نہیں جانتا نفس کوئی نفس، ماذا کیا کچھ تک سے وہ کمائی کرے گا غدن کل، وما تدری، اور نہیں جانتا نفس کوئی نفس، بأی، کہ کس ارض زمین پر تموت وہ مرے گا، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، علیم، بہت علم والا ہے، خبیر، خوب باخبر ہے۔ یعنی وہ رب جو قیامت کا علم سے واقف ہے، تو وہ صرف قیامت کے علم سے ہی واقف نہیں ہے بلکہ وہ یہ بھی جانتا ہے کہ وہ کب بارش برسائے، کدھر بارش برسائے، وہ یہ بھی جانتا ہے کہ رحموں میں کیا ہے، حالانکہ سائنس نے اب یہ تو بتا دیا ہے کہ رحم میں اندر کیا ہے، لیکن بہرحال صرف اتنا معلوم کرنا بھی کوئی علم کے مد مقابل نعوذ باللہ اللہ کے نہیں ہے کہ لڑکا ہے کہ لڑکی ہے، بلکہ وہ نیک ہوگا کہ بد ہوگا، کہاں فوت ہوگا، کیا فیوچر ہوگا، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ صرف یہ انکشاف کر لینا اور پھر سمجھنا کہ اب تو سائنس بھی جانتی ہے تو اس میں کیا کمال ہے، کہ اللہ تعالیٰ بھی نعوذ باللہ جانتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اس کو پورا جانتے ہیں، اس کا فیوچر کیا ہوگا، اس کی تقدیر کیا ہوگی، وہ کہاں وفات پائے گا، کس جگہ وہ پیدا، یعنی اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتے ہیں۔ وما تدری نفس ماذا تکسب غدا، یعنی وہ اللہ جو قیامت کا علم رکھتا ہے وہ یہ بھی جانتا ہے کہ کوئی کل کیا کرے گا، یعنی ہمارا فیوچر، اور یہ بھی جانتا ہے کوئی کل کہاں فوت ہوگا، کوئی انسان نہیں جانتا، بے شک اللہ تعالیٰ خوب علم والا ہے، خوب باخبر ہے۔ یہاں سے ہمارے لیے کچھ عمل کے پوائنٹ ہیں کہ ایک تو وہی کہ ہم نے قیامت کی تیاری کے لیے دنیا میں جو ہم بھیجے گئے ہیں اس پرپس پہ ہم الائن رہیں، اور اسی طرح ہم اس طرح کی کتابیں مجلس سے جڑے رہیں تاکہ وہ ہمیں ریمائنڈرز ملتے رہیں، اور آخری سانس تک ہماری کوشش ہو کہ ہم علم کے ساتھ جڑے رہیں، کیونکہ جیسے ہی ہم
علم سے بریک لیتے ہیں ویسے ہی جو ہے ہم غفلت کی چادر ہمارے پر موٹی چڑھنا شروع ہو جاتی ہے، ڈیلی بیسس پر چڑھی رہی ہوتی ہے لیکن پھر موٹی چڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے ہماری یہ کوشش رکھنی ہے ہم نے آخری سانس تک کہ ہم کسی نہ بھی کسی شکل میں اللہ کی یاد سے جو ہے جڑے رہیں، کیونکہ یہ جڑنا جو ہے یہ کمٹمنٹ ہمارے اندر پیدا کر دیتا ہے، جو اللہ نے ہمارے اندر کوالٹی رکھی ہوئی ہے اس کی وجہ سے ہم پابند ہو جاتے ہیں۔ تو جو وہ چیزیں ہمارے لیے بڑی آسان ہو جاتی ہیں ایک کلیکٹیو لیول پہ سب کے ساتھ کرنا، کیونکہ جیسے ہی ہم اگر اس ٹریک سے ہٹیں گے تو ہمیں کیا ہوگا، دنیا جو ہے اپنی زندگی میں ہمیں دھوکے میں ڈالنا شروع کر دے گی۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔